बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। जी, अभी ऑडियो शुरू हो गई है। मैं आपसे माजरत चाहता हूँ, आपको मेरी ऑडियो शायद इस वक्त तक जो है वो नहीं पहुंच रही थी। अब आपको मेरी ऑडियो जो है वो पहुंचना शुरू हो गई होगी। वो कसूर किसी और का नहीं था, मैंने यहाँ पे माइक अपना म्यूट किया हुआ था, उसको मैं अनम्यूट करना भूल गया था। अजीज़ान मन, मेरा जो है बाकायदा तौर के ऊपर ISI मीडिया सेल के ट्रॉल्स ने और PTA की लॉफेयर के जरिए मेरे यूट्यूब और ट्विटर पे, माजरत चाहता हूँ, फेसबुक पे चैनल टर्मिनेट करवा दिए गए हैं। म- मैं आपको ये बड़े अच्छे तरीके से बता रहा हूं कि ये अगर इनका ख्याल है, इनकी सोच ये है। मैं आपको बताऊं, इस वक्त ISI मीडिया विंग वाले जो हैं, उन्होंने इंटरनल विंग वालों ने बड़ी शाबाशियां ली हैं। और शतुंगड़े जो है वो बल्ले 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 नारे मार रहे हैं, बड़े बड़े नारे मार रहे हैं। बड़े खुश हैं शतुंगड़े, अल्लाह जानते हो इतने शतुंगड़े खुश हैं। इतने शतुंगड़े खुश हैं, शतुंगड़े कहते हैं जनाब कि हमने इसका रिस्क बंद कर दिया। अपनी घटिया सोच है ना इनकी, सोच है इतनी छोटी सी सोच है। भाई रिज्क तो अल्लाह ताला के पास है, सदा बादशाही सोने रब दी है, रिज्क देने वाला अल्लाह ताला है। और इनका ख्याल ये है, मैं आपको इनकी सोच बता रहा हूं कि इनका ख्याल है कि मैं ये सब कुछ पैसे की खातिर कर रहा हूं। अब मेरा अल्लाह गवाह है कि मैं ये पैसे की खातिर अगर कर रहा होता, तो पैसा तो पाकिस्तान में भी मुझे जो है उसकी कमी कोई सिरे से पैसे की तो थी नहीं। और अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पैसे की कमी का कोई मसला नहीं है, पैसे का कोई मसला नहीं है। 1500 करोड़ का तो सिर्फ मैं DHA का लैंड प्रोवाइडर था भाई। अगर मैंने आवाज़े हक बुलंद करने के फैसला पैसे के लिए अगर किया होता, तो मैं आपके ख्याल में ये काम कर रहा होता। ये खुशियां मना रहे हैं कि इन्होंने मेरी रेवेन्यू स्ट्रीम जो है वो बंद कर दी है। अब रेवेन्यू स्ट्रीम अगर इनको लगता है कि इन्होंने बंद कर दी है, तो मैं फिर भी यहाँ पे बैठा हूँ, आपके साथ बातचीत कर रहा हूँ, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि मुझे है हुक्म अज़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह। मैं ये काम जो है ये पैसे वैसे के लिए अगर कर रहा होता, तो मैं पाकिस्तान में ही बैठा रहता। मुझे मुतअद्दिद बार सरकारी जराए से और गैर सरकारी जराए से ऑफर्स की गई, जिन ऑफर्स का मैंने यहाँ पे रॉयल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर लिख के दिया हुआ है। अभी मैं लीगल रीजंस की वजह से आपको ये बातें नहीं बता सकता। क्यों नहीं बता सकता? क्योंकि भाई वो यहाँ का लॉ है कि जब तक वो जज साहब पढ़ ना लेना, जब तक जज साहब पढ़ के ना कहे कि ठीक है आई हैव रेड इट, उस वक्त तक उन चीजों को आप पब्लिक नहीं कर सकते। और अभी वो ऑन गोइंग लिटिगेशन है इसके अंदर। आपको पता है ISI वालों ने भी यहाँ पे मेरे मेरे ऊपर लॉ फेयर भी खोली हुई है। क्यों? क्योंकि आवाज हक दबाना, और शतूंगड़े सारे के सारे मिलके जो है सारे काम कर रहे हैं। आप देखो इतना ही बेशरम किस्म के लोग हैं। नजर चौहान साहब ने हमें लाइव ज्वाइन करना था, लेकिन नजर चौहान साहब मिले कहीं पे नहीं, पता नहीं वो किधर, आज शायद वो रेस्ट कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं। मैंने उनको लिंक भेजा हुआ है, लेकिन चले, जब तक वो हमें ज्वाइन नहीं करते, हम जो है वो आपसे बातचीत करके कुछ आपको लेटेस्ट न्यूज भी देनी बहुत जरूरी थी। वो लेटेस्ट न्यूज मैं आपको दे दूं भाई। अ, एक तो सोशल मीडिया को बड़े तरीके से पाकिस्तान को जिस तरह आपको बताया था हू बहू बिल्कुल उसी तरह जो है वो पूरे के पूरे पाकिस्तान को कंट्रोल किया जा रहा है, कंडीशन किया जा रहा है। वाजे तौर के ऊपर लेटेस्ट मिसाल मैं आपको देता हूँ, आपको मेरी स्क्रीन के ऊपर इस वक्त नजर आ रहा होगा। ये लेटेस्ट मिसाल है कि ये मैंने आपको देखें बताया था, मैंने आपको बताया था जनाब, ये कि ये मेरी ट्वीट है, ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये ट्वीट अगर आप देख लें तो आपको आइडिया हो जाएगा। मैंने आप लोगों को बताया था 24 मई को, आज है 27 मई, कि आसिम मुनीर ने हुक्म दिया है कि 27 मई 2023 को योम गद्दार पाकिस्तान के तौर पर मनाया जाए। चाचू विस्की जो है वो धोखेबाज सियासी कारकुनों और कारकुनों के खिलाफ, सियासी कारकुनों और कारकुनों के खिलाफ क्रैकडाउन करके अपनी फतह का जश्न मनाना चाहता है। ये 9 मई 2023 के ऑपरेशन का हिस्सा है, जैसे आसिम मुनीर और इसके साथियों ने तरतीब दिया था। ऐसा लगता है कि वो अपने पीछे एक मिरास छोड़ना चाहता है। इस पागलपन के लिए उसे हमेशा याद रखा जाएगा। आसिम मुनीर वाज़े तौर पर एक बड़े ओहदे पर तैनात छोटा आदमी है। इस तहरीर को रिकॉर्ड में रखें, मैंने आपको 24 को कहा था। इमरान खान को मैंने साथ ये भी कहा था कि अब आंखें खोल लेनी चाहिए। जो इनके लिए खड़े नहीं हो सकते उन्हें वजारतें और दीगर तकर्रियां क्यों दी गई? ये मुनहरिफ लोग कभी तब्दीली नहीं लाएंगे। इमरान खान मनसूबाबंदी करें और मुखलिस नजरियाती लोगों को अपनी हमायत करने का कहें। ओवरसीज पाकिस्तानीज भी अपना किरदार अदा करें, तरसीलात ज़र भेजना बंद करें। आज 27 को ये ट्रेंड चल रहा है आपके सामने, आप देख लो इसको। ये ट्रेंड इन्होंने चलाया जनाब, गद्दारे पाकिस्तान 32.9 के। ये बलूंगड़े बैठे हुए हैं खासतौर के ऊपर, अब खैबर पख्तूनख्वा में एक बलूंगड़े जो है
वो बैठे हुए हैं स्वाबी के साथ, ये एक गांव है, वहां से बैठ के एक बलूंगड़ा है अपने आप को, ये सारे पता नहीं सैयदों को क्या हो गया है, ये क्या नया खाता इन्होंने खोला हुआ है, ये सब तमाम हरकतें कर रहे हैं भाई, ये आपको बताया है। और ये आपको बात बताई थी या मैंने 24th मई को, आई टोल्ड यू दैट आसिम मुनीर हैज ऑर्डर्ड दैट 27th May 2023, that is today, is to be celebration as Yom Ghaddar Pakistan. The deceiver wants to declare his victory celebration for the crackdown he ordered on political workers and activists. It is part of the 9th May 2023 operation orchestrated by Asim Munir and his cronies. Seems like he wants to leave a legacy behind and fondly be remembered for this act. What a delusional small man in a big office he is. Keep this on record, I said on the 24th of May, and today, you see, today, आज अगर आप देखें तो यहाँ पे वाजे तौर के ऊपर जो है ये इन्होंने ट्रेंड चलाया हुआ है, शतूंगड़ों ने ट्रेंड चलाया है। इसको जो भी सपोर्ट इस ट्रेंड को कर रहा है, उससे बड़ा शतूंगड़ा ना कोई है ना कोई होगा, ये मैं आपको बात इंतहाई वाजे तौर के ऊपर बता सकता हूं। और ये आईएसआई के पेरोल के ऊपर ये लोग बैठे हुए हैं, इनको बकायदा तौर के ऊपर पैसे दिए जा रहे हैं ये काम करने के, और ये चंद टकों की खातर अपने ईमान का सौदा करके ये लोग बैठे हुए हैं। ये तो आपको एक मिसाल दे रहा हूं यार, नॉन स्टॉप इनको मुझसे तकलीफ सबसे बड़ी यही है ना कि नॉन स्टॉप जो खबरें आपको बताई हैं वो सारी सच होती जा रही हैं, और वो खबरें जब सच होती जा रही हैं तो जाहिर बात है इनको तकलीफ तो होगी बड़ी शदीद किस्म की। मैं आपको साथ ये भी बताना चाहूंगा कि आज जो है इन्होंने फैसला ये किया है कि ये क्रैकडाउन ऑर्डर किया है इन्होंने, सोशल मीडिया के ऊपर क्रैकडाउन ऑर्डर किया है इन्होंने। सोशल मीडिया में जो एक्टिविस्ट पाकिस्तान से बाहर बैठ के जो है वो काम कर रहे हैं, उनकी फैमिलीज के ऊपर जो है वो क्रैकडाउन ऑर्डर किया गया, मुख्तलिफ हेले बहानों से बड़े तरीके से इन्होंने जो है वो क्रैकडाउन ऑर्डर किया है। और अब ये क्रैकडाउन जाहिर बात है स्टेट रिसोर्सेज इस्तेमाल हो रही हैं बकायदा तौर के ऊपर, और ये स्टेट रिसोर्सेज जो हैं वो सारी की सारी जो स्टेट रिसोर्सेज हैं उनको अगर आप देखें कि जिस तरह इनको इस्तेमाल किया जा रहा है इंडिविजुअल्स के खिलाफ, क्योंकि गिनती के आपकी फिंगर टिप्स के ऊपर गिने जा सकते हैं, गिनती के चंद लोग बचे हैं जो अभी भी आवाज़े हक और सच जो है उसका अलम बुलंद कर रहे हैं, गिनती के चंद लोग हैं सिर्फ, बाकी सारे ने सारे जड़े ने वो तो किसी ना किसी लेवल के ऊपर कॉम्प्रोमाइज है। ठीक है, एक यहाँ पे साहब है जो ये सारे का सारा काम इस वक्त आपको करते हुए नजर आ रहे हैं। मैं उन 23,000 लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ जो इस वक्त हमें बैठे हुए देख रहे हैं, जिनमें से हजारों की तादाद में इस वक्त आप लोग ट्विटर के ऊपर बैठे हुए मुझे नजर आ रहा है कि आप लोग देख रहे हो। उसके अलावा जो है वो 22,000 जो है व्यूज है मेरे सिर्फ ट्विटर के ऊपर, ट्विच के ऊपर इस वक्त आप जो 278 लोग बैठे हुए देख रहे हो, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं आपको एक बात बताता हूं, मैं आपको दिखाता भी हूं, बल्कि मैं नाम बताता हूं, नेम ऑन शेम करने की बारी है। ये जो ऑपरेशन है इसको एक बलूंगड़ा शतूंगड़ा जो है उसका नाम है सैयद अदनान बादशाह, वो इसको लीड कर रहा है ट्विटर के ऊपर, सोशल मीडिया डिस इन्फॉर्मेशन कैंपेन को, ये जो गद्दार पाकिस्तान है, इस तरह के बलूंगड़े इन्होंने पैसे बांटे में है, इसी ने जो है आगे लोगों को राजी किया हुआ है। दूसरा एक विर्क वरक है जिसके ऊपर, जिसकी डिस इन्फॉर्मेशन कैंपेन के ऊपर उसको 3 साल ट्विटर वगैरह ने बैन भी रखा, और उसके ऊपर अल जजीरा ने डॉक्यूमेंट्री की थी। अब आवाज हक बुलंद करना जो है वो तो बहुत ही मुश्किल काम है जी, आसान काम नहीं है। कितने लोग ये काम कर पाते हैं आपके सामने ही है। पाकिस्तान में मैं आपको ये वाजे तौर के ऊपर लिख के दे सकता हूं कि बंदे सारे के सारे कॉम्प्रोमाइज्ड हैं। अगर कॉम्प्रोमाइज नहीं है तो वो चुके जा चुके हैं, इमरान रियाज खान की तरह, अरशद शरीफ की तरह शहीद किए जा चुके हैं, और अभी भी इस वक्त पाबंद सलासिल हैं समी इब्राहिम की तरह। ये इंतहाई वाजे बात है, और जब तक वो डिक्टेशन पाकिस्तान का मेन स्ट्रीम मीडिया 100% डिक्टेशन ले रहा है, Pakistani mainstream media is taking 100% dictation from the ISPR and ISI. I would request all of you to please बाइकॉट द पाकिस्तानी मेन स्ट्रीम मीडिया। और सोशल मीडिया भी अगर आपको जो नजर आएगा वो मतलब 19-20 के ऊपर, अगर पाकिस्तान के अंदर वो आपका सोशल मीडिया का बंदा मौजूद है तो वो आपको मैं बता दूं कि वो कॉम्प्रोमाइज्ड है ही है, बिकॉज उसकी मजबूरी है, उसने जिंदा रहना है, या वो पहले ही बहुत अरसे पहले टर्न किया जा चुका है और वो किसी एजेंडे के ऊपर काम कर रहा है। आपने अपना जहन इस्तेमाल करना है, हमने आवाज़ हक बुलंद करके आपको सच बात बतानी है, वो हम बताते रहेंगे। आगे आपने आवाज़ हक बुलंद, आगे आपका काम है कि आपने क्या करना है, उसके साथ आपने किसका साथ देना है किसका नहीं देना, क्योंकि बारी आपकी भी आएगी। ये कुदरत का निजाम है कि हमेशा जो है ना पलड़ा जो है वो भारी एक किसी का नहीं रहता। बड़े बड़े बादशाह जो हैं
وہ اللہ تعالیٰ نے زمین کے اندر خاک کر دیے. دنیا پوری کی پوری جو انسانوں کی جو تاریخ ہے وہ اتنی متعدد مثالوں سے بھری پڑی ہے کہ جو لوگ اپنے آپ کو زمین پر خدا سمجھتے تھے ان کو اللہ پاک نے قابل رحم حالت کے اندر یہاں سے جو ہے وہ اٹھایا, ان کو مثال بنا دیا. تو یہ لوگ بھی مثال بنیں گے. مظلوم جو ہے اس کی آہ کبھی بھی رائے گاہ نہیں جاتی. اللہ کی لاٹھی ویسے ہی بے آواز ہوتی ہے, یہ تو آپ کو اچھے طریقے سے پتہ ہی ہے. اب جو سچویشن یہاں پہ جو چل رہی ہے اس سچویشن کے اندر اس وقت یہ نیا جو پروپیگنڈا کر رہے ہیں, میں نے آپ کو پہلے بتا دیا بجٹ کے بعد یہ الیکشن اناؤنس کریں گے اکتوبر میں. پورا الیکشن آپ کا انجینئرڈ ہوگا, 100% انجینئرڈ ہوگا. چند سیٹیں یہ دیں گے پی ٹی آئی میں, ٹھیک ہے, اور یہ کہیں گے ایل او جی پی ٹی آئی کی مقبولیت ختم ہوگی. اب یہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کریک ڈاؤن سوشل میڈیا کے اوپر کر کے, کریک ڈاؤن انٹرنیشنل سوشل میڈیا, فیس بک, یوٹیوب وغیرہ کے اگینسٹ لافیئر ان کو کر کے, ان کی کمیونٹی گائیڈ لائن سٹینڈرڈز کو لوپ ہولز ڈھونڈ کے میس رپورٹنگ کر کے ساتھ لیگل ٹیمز بٹھا کے یہ لوگوں کو ڈاؤن کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اس وقت بٹھا رہے ہیں. آج ڈاکٹر معید پیرزادہ کا بھی چینل جو ہے وہ ہیک کرنے کی کوشش کی گئی, اور ڈاکٹر معید پیرزادہ نے بڑی ویسے خوبصورت بات کی. میں چاہوں گا کہ وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں اور سناؤں اس ساری سچویشن کے اوپر. لیکن سب سے پہلے اس وقت جو ہے یہ ہمیں نظر آ رہا ہے, جی آپ لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں, ماشاءاللہ, دیٹس ریلی گریٹ. یہ آپ کو پتہ ہے یہ جو یوم غدار پاکستان کے نام سے جو ڈرامہ اس وقت چل رہا ہے پوری دنیا, پورے پاکستان کے اندر, آپ دیکھو یہ تو چلو یہ تو تھوڑا اپنے لوگوں کی انہوں نے تصویریں جو ہیں وہ لگا دی ہیں. یہ سارے کے سارے جو ہے وہ آپ دیکھو اب یہاں پہ تصویریں لگا کے پی ٹی آئی کے لیڈرز کی مذمت, غدار پاکستان, فوج کے خلاف نفرت پھیلانے والا. یار آپ لوگ کس ذہن کے ساتھ رہ رہے ہو؟ شتونگڑوں کے علاوہ nobody believes what you're saying. یہ سنیں جی, عاصم منیر صاحب کے کینیڈا میں جو ہے ان کے والد صاحب کے تھے, جو ان کے والد صاحب عاصم منیر کے ان صاحب کے استاد تھے. یہ کیا کہتے ہیں عاصم منیر صاحب کے بارے میں, ذرا سنیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں ضیاء الرحمان کنیڈیکٹ یو ایس اے سے آج مخاطب ہوں ڈائریکٹلی اپنے چیف آف آرمی سٹاف پاکستان جناب سید عاصم منیر صاحب سے. عاصم منیر صاحب, یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس وقت پی ڈی ایم والے کر رہے ہیں, حکومت والی کر رہے ہیں, لیکن ملبہ سارے کا سارا پوری دنیا کا میڈیا اور پوری دنیا خصوصی طور پر امریکہ میں ہر ایک کی نظریں آپ پر ہیں. میں آپ کو صرف یہ بتاتا چلوں کہ ہمارے میتھ کے ٹیچر تھے محترم جناب سرور منیر صاحب, وہ میرے میتھ کے ٹیچر تھے, لیکن ہمیں وہ اخلاقیات کا سبق دیتے تھے. وہ ہمارے رول ماڈل تھے. وہ آپ کے والد صاحب تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. دنیا بھر میں اور امریکہ میں کم از کم 100 سے زیادہ اسٹوڈنٹ ابھی بھی ہم سارے کنیکٹڈ ہیں, اور ان کا نام لے کر ہم ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں کہ عظیم شخصیت کے مالک تھے وہ. جب آپ بنے چیف تو ہمیں بڑی خوشی منائی کہ انشاءاللہ پاکستان کے حالات بہت بہتر ہو جائیں گے. وہ ایک چھوٹے سے اسکول کے اسکول ٹیچر ہو کر اتنی عزت, اتنا نام کما کر چلے گئے ہیں. آپ کو اللہ تعالیٰ نے 23 کروڑ لوگوں کو ان کی زندگیوں کو ٹھیک کرنے کا چانس دیا ہے. آپ کے پاس پاور ہے. اگر باجوہ صاحب بہت بڑی غلطی کر گئے ہیں, بلنڈر کر گئے ہیں, تو یو کین میک اٹ ریٹرن, یو کین ریٹرن دس. آپ کے پاس پاور ہے, کسی اور کے پاس نہیں ہے. عمران خان کو مائنس کرنے کا فارمولہ نہیں چلے گا. پی ٹی آئی کو آپ ٹکڑے ٹکڑے کر دیں, یہ لوگوں کو جو شعور آ گیا ہے, لوگوں کے دلوں میں جو عمران خان چلا گیا وہ نہیں نکلے گا. اپنی انا کا مسئلہ نہ بنائیں, ایک قدم بڑھائیں, اور یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے خدا کے لیے اس کو ریٹرن کریں. پوری دنیا میں جگہ سائی ہو رہی ہے, پوری دنیا میں ہم منہ دکھانے کے قابل نہیں ہیں, ہم شرمندہ ہو رہے ہیں. میں بھی ایک فوجی افسر کا بیٹا ہوں, میرے دادا فوجی تھے, میرے نانا فوجی تھے, میرا بیٹا فوجی, میری بیگم ان یونیفارم. اس وقت آپ کو معلوم نہیں کہ ہم کس کرب سے گزر رہے ہیں. اندازہ کریں یہ ان کی آواز ہے جی, پاکستانیوں کی آواز ہے اس وقت. اور اگر آپ نے کوئی سوال کرنا ہے تو آپ ٹویٹر کے اوپر, میں آپ کے سوالات جو ہیں وہ دیکھ رہا ہوں, آپ مجھ سے ٹویٹر کے اوپر جو ہے وہ اگر سوالات کرتے ہیں تو میں بالکل جو ہے وہ اس کے جواب دے سکتا ہوں ٹویٹر کے. اس وقت ٹویٹر کے اوپر جو سینز بڑے زبردست چل رہے ہیں وہ تو میں اس کی بات نہیں کرتا, لیکن میں آپ کو یہ بات صرف بتا دوں کہ یہاں پہ جس قسم کے حالات ہیں
ان حالات کے اندر جو ہے وہ اس وقت اب ہمیں سمجھ آتی ہے کہ حبیب جالب نے جو اگر لکھا تو کیوں لکھا، کہ میں نہیں مانتا انہوں نے کیوں لکھی، یا احمد فراز نے جو نظم لکھی پیشاور قاتلوں تم سپاہی نہیں، وہ کیوں لکھی، وہ اب ہمیں سمجھ آتی ہے تمام کی تمام بات چیت جو ہے۔ اب دیکھیں بات یہ ہے کہ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم چپ کر جائیں گے اور ہماری آواز دب جائے گی کیونکہ ان لوگوں کا خیال ہے کہ یہ کام ہم پیسے کے لیے کر رہے ہیں، کوئی بات نہیں۔ دیکھو ضرورتیں ہر انسان کی ہوتی ہیں، انہوں نے میرا تمام پراپرٹی سیز کر دی ہے، انہوں نے میرا تمام بینک اکاؤنٹ سیز کر دی ہے، لیکن ان کی اسٹریٹجی یہ تھی کہ یہ چاہتے تھے کہ اور آپس میں بات بھی یہ کر رہے ہیں کہ ہم نے اس کی فائنینشیل سٹریم کٹ آف کر دی ہے اور اس کا خیال، ان کا خیال ہے کہ اس کی وجہ سے چپ کر جاؤں گا۔ میں یہ عہد کرتا ہوں کہ میں اپنی پوری زندگی جو ہے اب صرف اسی کام کے اوپر لگاؤں گا کہ میں یہاں پہ لیگلی اور جو بھی طریقہ ہے اس میں ان کی جو 75 سال کے جو ظلم ہے اور پچھلے 12 سال کے ظلم ہے اس کو پوری دنیا کے سامنے آشکار کرنے میں اپنی زندگی وقف کروں گا۔ اب این جاتے پھر این جی صحیح، چلے دیکھتے ہیں۔ اپس اینڈ ڈاؤن زندگی کبھی بھی ایک طرح نہیں چل رہی ہوتی، اونچ نیچ زندگی کے اندر آتی ہے۔ آج آپ کی باری ہے، آج آپ جشن منا لیں، کل ہماری باری آ جائے گی، ایسی کون سی بات ہے؟ اور اتنا آپ نے کیا پڑھ لیا ہے، چلو ٹھیک ہے جو آپ نے کرنا ہے کر لو۔ اس وقت 33,000 33.8 کے ویوز جو ہے وہ صرف 19 منٹ کے اندر میرے یہ ٹویٹر کے اوپر یہاں پہ موجود ہے۔ تو آپ ٹویچ کے اوپر جو ہے وہ اس وقت 317 ہیں، چلو ٹھیک ہے، لیکن آپ اگر یہ بات سمجھتے ہیں کہ آواز حق آپ لوگ دبا لیں گے تو جدھر بھی آپ جائیں گے کوئی نہ کوئی راستہ ہم وہیں سے نکال کے لائیں گے۔ اور پاکستانی اگر یوٹیوب آپ نے بین کی بھی تھی تو ہمیں وی پی این کے اوپر سن رہے تھے، تو آگے وی پی این کے اوپر سن لیں گے، جو سننا چاہتا ہے وہ سنتا ہے ضرور۔ حق اور سچ کی جو آواز ہوتی ہے وہ اپنا اثر رکھتی ہے، اور اس کو جو ہے وہ اس کو جب مجھے ہنسی آپ کہیں گے کیوں آ گئی، یہ میں نے یہ دیکھ کے مجھے ہنسی آ گئی، یہ بڑا زبردست لڑا بازار کا جو سین انہوں نے ملہی نے بلا تبصرہ چلایا ہے اس کے اوپر مجھے ہنسی آ گئی کہ اٹھو انار کلی تمہارے پاؤں جی ایچ کیو کی طرف ہیں۔ یہ جو اس وقت یہاں پہ سین پاکستان میں چلے ہوئے ہیں بھائی، وہ اسی قسم کے سینز ہیں جو پاکستان کے اندر چل رہے ہیں، یہی حرکتیں پاکستان کے اندر چل رہی ہیں جو آپ کو نظر آ رہی ہیں اس وقت۔ میں آپ کو ایک دفعہ پھر بتا دوں کہ the Pakistani Inter-Services Intelligence ISI's media teams in conjunction with PTA legal complaints got my YouTube channels and Facebook terminated through mass reporting and lawfare. Please let YouTube and Facebook know what you think about the decision and join me on Twitch. ٹویچ بھی اینڈ ٹویٹر کے اوپر میں نے یہ بات لکھی ہے تو ٹویٹر پہ تو میں آلریڈی آپ کے پاس موجود ہوں۔ دوسرا ایک مشورہ آپ لوگوں کو دینا تھا کہ یہ جو آپ لوگ سیاسی قید سے جو رہا ہو رہے ہو وہ برائے مہربانی اپنے جو موبائل فون ہیں انہوں نے میلویئرز ڈال دیتے ہیں، یہ لیس کر دیتے ہیں اس کو میلویئر سے، تو اس کو آپ جا کے مارکیٹ میں بیچیں نا، کوئی آپ کو نیا خرچہ نہیں بتا رہے، اس کو آپ بیچیں اور انہی پیسوں میں آپ کوئی دوسرا جو ہے وہ موبائل فون لے لیں یا اس کو ایکسچینج کر لیں۔ پاکستان میں تو ایکسچینج کرنا کوئی مسئلہ ہے کوئی نہیں، تو اپنا دے کے دوسرا ایکسچینج کر لیں فون، اور اپنی سم جو ہے وہ بھی اگر وہی نمبر آپ رکھنا چاہتے ہیں تب بھی نئی سم نکلوا لیں یا نمبر چینج کر لیں برائے مہربانی، یہ آپ کی اپنی سیفٹی کے لیے بہت ضروری ہے۔ دیکھیں عاصم منیر، جو لوگ مجھے کہتے ہیں کہ اگر یوٹیوب یہ کام کر رہا ہے ٹھیک ہے اور اگر فیس بک یہ کام کر رہا ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ یار ایدا مطلب ہے کہ امریکہ ملا ہوا ہے۔ اب عاصم منیر، مجھے بزرگ یہ کہتے ہیں کہ عاصم منیر گیا تھا امریکہ چھپ کے، میں نے اس سٹوری کو بریک کیا تھا، بڑا رولا انہوں نے کیا تھا، نہیں صرف ہمارا جہاز خالی گیا ہے، جہاز لین گیا سی، دین گیا سی، بہرحال یہ یہاں لندن سے نکل کے وہاں پہ گیا تھا، تو سودا اس نے ادھر بھی کیا ہوا ہے۔ جارج گیلوے کو میں نے یہ بات کہی تھی اور وہ میں آپ کو اپنا ریفر کرتا ہوں، میں نے اس کو کہا تھا کہ سودا اس نے چینیوں کو بلوچستان بیچ دیا ہے اور امریکیوں کو اس نے کہا ہے کہ جناب افغانستان آپ کا ہویا، آپ وہاں سے جو نکالیں کوڑیوں کے دام دیں، کیش ٹریپ میں طالبان بھی یا جہاں ڈنڈا ڈولی ہوتا ہے کر لیں، وہ وایا پاکستان انڈیا لے جائیں آپ، ٹھیک ہے۔ اور ہم بس رینٹ سیکنگ جنرلز ہیں، ہمارے رینٹ سیکنگ مینٹالٹی ہے ہماری ویسے بھی پاکستان کی، تو رینٹ سیکنگ مینٹالٹی میں ہم خوش ہو جائیں گے۔ امریکہ نے جو ہے اپنے نئے کارخانے چائنا کو توڑنے کے لیے جو ہے وہ انڈیا میں لگا رہا ہے، تو انڈیا کے اندر جو ہے وہ را مٹیریل وہاں سے براہ راست جائے گا۔
तो रॉ मटेरियल बलूचिस्तान से, वही रॉ मटेरियल जो है वो चाइनीज भी उठा रहे हैं, और चाइनीज की इन्वॉल्वमेंट अफगानिस्तान में भी है, और बराह रास्त वाखान कॉरिडोर से जो है उनके पास रास्ता अवेलेबल है अफगानिस्तान का। तो पाकिस्तान बीच में जो है वो सिर्फ जर्नलिस्तान बन के रह जाएगा, और जर्नलिस्तान जो है वो सिर्फ जर्नैल अपनी तमाम प्रॉपर्टीज, बच्चे उनके पहले ही बाहर हैं, तमाम प्रॉपर्टीज बाहर रखेंगे पाकिस्तान से। और आप लोगों को कौन पूछता है यार? आप लोग जो आप में से आवाम देख रही हो, आप लोगों को ये समझते ही कुछ नहीं है। आप लोगों को ये समझते हैं गली, आपकी कोई हैसियत इनके जहनों के अंदर नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। और जो आपके अपने लोगों को, अगर आपके अपने मुहावजों को आपकी वैल्यू नहीं है, तो बाहर के लोगों से फिर क्या गिला करना? वो भाई उनके अंदर उनको आपकी क्या फिक्र होगी और क्यों होगी, ठीक है। अब उसके अलावा मैं एक बड़ा जबरदस्त किस्म का जो इस वक्त प्रोपेगेंडा चल रहा है, उसके लोग कहते हैं जी आप में सब बात करते हैं तो सबूत साथ दिया करें। मैं उन लोगों को कहता हूं कि भाई जमीनी हकायक जो हैं वो खुद सबूत बनकर सामने आ जाते हैं, और ट्रोल्स अपना मुंह देखते रह जाते हैं। ये बात तो, इसमें तो कोई शक नहीं है ना जी, ये तो इसी तरह ही हो रही है, इसी तरह आपके सामने है और इतने अरसे से इसी तरह चल रही है, सारा का सारा आपके सामने वाजे तौर के ऊपर ये तमाम जो है ये निजाम आपके सामने मौजूद है, चल रहा है और चलता रहेगा। इस वक्त जो है वो मुझे ये कहा बताया गया है कि खुशियां, आसिम मुनीर बेतहाशा खुश हैं, डर्टी हैरी जो है वो बेतहाशा खुश है, और तमाम लोग जो है अपनी नौकरियां जो है बता रहे हैं कि हमने बड़ा कमाल कर दिया जनाब, देख लो हमने तो बहुत जबरदस्त कमाल कर दिया है, और हम तो जो है वो बिल्कुल, हमने कमाल इतना ज्यादा कर दिया है कि अब कोई भी जो है वो हमें किसी सूरत भी जो है वो बात हमारे खिलाफ नहीं कर सकता, क्योंकि पाकिस्तानियों को आदत ही यूट्यूब की है या फेसबुक की है, ज्यादातर लोग तो ट्विटर पे देखते ही नहीं है इतने। तो फिर इसमें बात यह है कि, या दूसरी इनकी ये है कि हमने उसका जो है रेवेन्यू स्ट्रीम जो है वो ड्राई कर दिया, ये उनका ख्याल है, रोजी रोटी बंद कर दी है। और भाई रोजी रोटी अल्लाह ताला ने देनी है, मैं कितनी दफा आपको कह चुका हूं, ठीक है। लेकिन पाकिस्तानियों, आपका ये फर्ज बनता है, ठीक है, आप अपने आप को साइबर सिक्योरिटी का जो है वो ख्याल करते हुए, अपनी आइडेंटिटी का ख्याल करते हुए, ये जो इस वक्त मैं बातचीत कर रहा हूँ, ये आपको फ्री व्यू के ऊपर मिल रही है, ट्विच पे भी मिल रही है, आपको ट्विटर के ऊपर भी मिल रही है, इसको आप ओडिसी के ऊपर भी मिल रही है, इसको आप बराए मेहरबानी उठाएं, इसको उठा के आप जनाब साहब जो है वो इसके क्लिप्स बनाएं या डाउनलोड करें या इसको फैलाएं। मेरी तरफ से फुल इजाजत है आप लोगों को, आप ये कोट कर सकते हैं कि मेरी तरफ से आपको फुल इजाजत है आपको ये काम करने की, आपको कोई कॉपीराइट किसी किस्म का नहीं आएगा। ये इस बात को आपको फैलाना पड़ेगा, क्योंकि ये बड़े तरीके के साथ जो है अब चंद शतुंगड़ों को मिला के, देखो बड़ा आसान है, ईमान का इम्तिहान है इस वक्त, आपके ईमान का इम्तिहान है। आप बड़ी ही आसानी के साथ इस वक्त लोगों की बातचीत सुन के आप बड़ा इजीली ये जज कर सकते हो कि उसने अपना ईमान का सौदा किया है या नहीं किया, ठीक है। कुछ लोग तो खुल के आए, मैंने तो बड़े अरसे से किया हुआ है। कुछ लोग अभी जो है वो दरमियान में, जो अपने आप को इमरान खान का साथी या पीटीआई का लीडर्स कहते थे, वो भी प्रेशर में आके बड़ी बड़ी स्टेटमेंट्स यहाँ पे दे रहे हैं। कुछ लोग अपने आप को सहाफी कहते हैं और अपने आप को बड़ा तीसमर खान समझते हैं। अब उन लोगों की बातचीत में से आपको किस चीज की बू आती है, ये तो आपने अपना ज़हन इस्तेमाल करना है। ये नहीं देखना कि नीचे शतूंगड़े क्या बात कर रहे हैं, आपने अपना ज़हन इस्तेमाल करके फैसला करना है कि कौन हक और सच के ऊपर खड़ा हुआ है। और अगर आपने फैसला अपना करना है, अपना जवाब देना है, और हक और सच के ऊपर जो खड़ा हुआ है उसको आपने सपोर्ट करना है अजीजा ने मन, ये बहुत जरूरी है। मैं एक दफा फिर आपसे ये दरखास्त करूंगा, ट्विटर के ऊपर आप मुझे मैक्सिमम जो है मेरा इस वक्त तक मैं अवेलेबल हूं, आप इसको शेयर करें, ज्वाइन करें, कराएं। और ट्विच के ऊपर भी मैंने अपने ट्विटर प्रोफाइल के ऊपर पिन ट्वीट लगाया हुआ है, और ओडेसी के ऊपर भी एक ही मेरा हैंडल है, तीनों के ऊपर @सोल्जर स्पीक्स, सोल्जर स्पीक्स के ऊपर तीनों को आप ज्वाइन करें। बाकी और भी हम वेन्यूज खोल के आ रहे हैं, ऑल्टरनेटिव मीडिया के भी हम खेल के आ रहे हैं, बहुत कुछ हम करने जा रहे हैं। और अब तो करना ही ये है सारा काम, और कुछ नहीं करना। इन लोगों को जो है वो पूरी दुनिया के अंदर अभी हम जो है वो पूरी दुनिया को दिखाएंगे, इनका चेहरा दिखाएंगे। ये समझते हैं कि ये छुपे रह सकते हैं, तो ये भी इनकी गलतफहमी है। हम इनको बताएंगे इंशाल्लाह, आप लोगों का साथ होगा तो इंशाल्लाह आवाज़े हक का ये सफर चलता रहेगा। कौमों की जिंदगियों में, कौमों की तारीखों में इस तरह के वक्त आते हैं, इस तरह के मोड़ आते हैं। ये शऊर का जो जिन, जिसका क्रेडिट इमरान खान को जाता है, उन्होंने निकाल दिया ना, इस वक्त बोतल से बाहर निकाल दिया है। ये वापस जाने वाला अब नहीं है, जो मर्जी आप कर लें,
ٹھیک ہے نا, یہ واپس جانے والا نہیں ہے. تو انشاءاللہ ہم یہ آواز حق جو ہے یہ بلند کرتے رہیں گے, اور آپ تک جو ہے بریکنگ نیوز میں لے کے آتا رہوں گا. اور اس کے لیے آپ کو ٹیون کرنا ہوگا میری لائیو سٹریم کے لیے, اس یہاں پہ ٹویٹر کے اوپر اور ٹویچ پہ, اوڈیسی پہ. اوڈیسی ذرا یوزر فرینڈلی نہیں ہے, لیکن ٹویٹر پہ بہرحال آپ کو آنا پڑے گا, اور جب میں بات کروں گا تو وہ لائیو سٹریم آپ کو نظر آئے گی. ٹویٹر کے اوپر آپ آؤ, ٹھیک ہے, اور ٹویٹر کے علاوہ ٹویچ کے اوپر آپ آؤ. ٹویچ بھی جو ہے وہ بڑا ایزی ہے, اس کے اوپر آپ بات چیت جو ہے وہ کر سکتے ہیں. یہ نیچے جو اوور لے لگے میں, اس کو آپ بھول جائیں فی الحال, یہ ہم اس کو چینج کر لیں گے تو پھر آپ لوگوں سے دوبارہ بات چیت کریں گے. بلکہ یہ اوور لے تو ہونا ہی نہیں چاہیے تھا. یہ لیں, اوور لے ہم نے جو ہے وہ ختم کر دیا. آپ سے جو بات چیت ہے وہ ہر قسم کی بات چیت جو ہے وہ ہم آپ تک بریکنگ نیوز بھی پہنچائیں گے, اور آپ تک جو ہے وہ حق اور سچ کی آواز بھی پہنچائیں گے. وقت سے پہلے آپ کو خبریں جو پہنچانے کا ایک سلسلہ ہے خاموش مجاہدوں کی طرف سے, وہ آپ تک پہنچائیں گے, لازمی پہنچائیں گے. جو آپ لوگ تانے دیتے ہو نا, بڑی باتیں کرتے ہو, اور بھائی آپ لوگ کہتے ہو وہ اٹھ جائیں اور وہی کچھ کر لیں اور وہی کسی کو زہر دے دیں, اس طرح کی نہیں ہوتا. قوموں کو خود اپنے حق کے لیے اٹھنا پڑتا ہے, اور اگر آپ جب تک خود من حیث القوم نہیں اٹھیں گے, 25 کروڑ کی قوم میں 25 لاکھ لوگ اگر نکلتا ہے, تو آپ اگر 1% نکلتا ہے قوم, 1% کیا, 1% کیا ہے, نکلی ہے 25 لاکھ, نہیں نکلی یار, اکٹھی نکلو 25 لاکھ. اپنے آپ سے جھوٹ مت بولو کہ ہم نکلے ہیں, یہ ہوا ہے وہ ہوا ہے. وہ عمران خان کے ڈائی ہارٹ سپورٹرز باہر نکلے, ٹھیک ہے. یہ منحصر قوم آپ لوگ باہر نہیں نکلے, ڈر کے بیٹھے ہوئے ہو, یا اپنے حصے کا کام چلو کر رہے ہو تو کرو. پھر جب منحصر قوم جس دن آپ نکلے, اس دن آپ حقیقی آزادی پالو گے. اس وقت تک آواز اٹھانا ہمارا کام ہے, وہ ہم اٹھائیں گے انشاءاللہ تعالی. اپنا خیال رکھیں, یہیں پہ اسٹے ٹیون ٹو دس اسپیس, یہیں پہ ہم لائیو آئیں گے, انہی اسپیسز کے اوپر لائیو آئیں گے, اور آپ تک اپنی بات پہنچائیں گے, اور جب تک اگلا ہمارا سلسلہ نہیں شروع ہوتا. بہت بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیں. فی امان اللہ. میجر عادل راجہ signing out.